हवा से तेज तेज पर्दे लहरा रहे थे। बादलों की घन गरज से तानिया की आंख खुली थी। वो एकदम घबरा कर उठ बैठी थी। रात के इस पहर वो इस बड़े से बंगले में बिल्कुल तन्हा थी। सारे मुलाजिम सर्वंट क्वार्टर में सारे मुलाजिम सर्वंट क्वार्टर में जा चुके थे और उसका शोहर अब्दुल्ला अपने बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर था। वो परेशानी के आलम में साइड लैंप ऑन करती, मोबाइल उठाकर टाइम देखने लगी। रात के 2 बज रहे थे। दिल ही दिल में दुआओं का वेट करते वो दोबारा लेटने ही लगी थी कि जोर जोर से खिड़कियां बजते हुए खुलने लगी। मौसम बेइंतहा खराब हो रहा था। वो तेजी से उठी और दोबारा से खिड़कियां बंद करते अपनी नाइटी की डोरियां बांधते कमरे से बाहर निकल गई। एक नज़र सारी खिड़कियों और दरवाजों पर डालने लगी। साथ ही खुद को कोसने भी लगी कि अगर किसी मुलाजिम को घर में ही रख लेती तो अच्छा होता। सर्वेंट क्वार्टर बंगले के पिछले हिस्से में था और वहां तक जाने के लिए एक लंबी राहदारी पार करनी पड़ती थी, और इस वक्त वो बंगले से बाहर निकलने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। सारे घर को चेक करते हुए जब वो वापस अपने बेडरूम में पहुंची तो अपने तकिए के पास एक सुर्ख गुलाब और एक सफ़ेद कागज रखा देखकर हैरान रह गई। रात की इस पहर ये गुलाब का फूल यहाँ कैसे आया था? यही सोचते हुए उसने जब वो सफ़ेद कागज़ उठाकर खोला तो उसके अंदर लिखी तहरीर पढ़कर उसका दिल धक से रह गया था। आज की रात आपकी खूबसूरती के नाम। उस छोटी सी तहरीर ने सानिया के होश उड़ा दिए थे। उसने घबराकर यहाँ वहाँ देखा था। वो इस वक्त बंगले में तन्हा थी। उस एहसास में ना सिर्फ उसकी जान निकाली थी, बल्कि ये सोचकर उसकी रूह कांप गई थी कि रात के इस पहर कौन यहाँ हो सकता है। वो एकदम ही खड़ी होकर आवाज़ें देने लगी, कौन है? कौन है यहाँ? लेकिन बदले में उसकी आवाज़ गूंज कर उसके कानों में आई थी। बारिश की थरथराहट ने सन्नाटे को चीरा था और बारिश शुरू हो चुकी थी। खिड़कियों पर अब भी हवाएं दस्तक दे रही थीं और सानिया के होश उड़ चुके थे। उसने कई बार इस हैंड राइटिंग पर गौर किया था कि कहीं अब्दुल्ला तो नहीं, लेकिन वो हैंड राइटिंग हरगिज भी अब्दुल्ला की नहीं थी। और फिर अब्दुल्ला यहाँ कैसे हो सकता था? अब्दुल्ला को तो वो खुद एयरपोर्ट पर छोड़ कर आई थी। शाम की ही तो फ्लाइट थी और अब रात के 2 बज रहे थे। अगर ये अब्दुल्ला नहीं था तो कौन था? सोचते हुए सानिया ने फ़ोन उठाकर कॉन से लगाया और दरवाजे पर मौजूद चौकीदार से बात शुरू की। खान बाबा, बंगले में कोई आया है क्या? नहीं बीबी जी, मैं तो दरवाजे पर ही चौकन्ना खड़ा हूँ। साहब जी मुझे ताकीद करके गए थे कि हरगिज़ भी दरवाज़ा न छोड़ो। यहाँ तो कोई नहीं आया। आप सोए तो नहीं थे ना खान बाबा? सानिया ने गुस्से में पूछा था। नहीं बीबी जी, मैं नहीं सोया, सच में कोई नहीं आया। बिना कुछ कहे सानिया ने फ़ोन बंद कर दिया था। अगर बाहर से कोई नहीं आया था तो फिर ये खत, ये फूल। वो परेशानी के आलम में बिस्तर पर ही सिमट कर बैठ गई थी। इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि एक दफ़ा फिर बंगले का जायज़ा लेकर देख लेती कि ये फूल और खत कहाँ से आया था। आंखों से नींदें उड़ चुकी थी और फिर कुछ सोचते हुए उसने अब्दुल्ला का फ़ोन मिला दिया था, लेकिन अब्दुल्ला का नंबर बंद आ रहा था। अब्दुल्ला ने उससे कहा था कि जब फ्लाइट लैंड कर जाएगी तो वो खुद उसे कॉल करेगा। यकीनन वो अब तक फ्लाइट में ही था। परेशानी से उसका हाल मजीद बुरा हुआ था। दिल ही दिल में सारी दुआएं पढ़ते अपनी उंगलियों को मरोड़ते वो ब्लैंकेट मुंह तक डाल कर बैठ गई थी। और फिर कुछ लम्हे ऐसे ही गुजर गए थे। जब उसे अपने इर्द गिर्द कोई हलचल महसूस न हुई तो उसने ब्लैंकेट से मुंह बाहर निकाला और फिर सुकून का सांस लिया कि अब सब कुछ नॉर्मल था। वो सोचने लगी कि सुबह उठकर उस खत और फूल वाले मामले को देख लिया जाएगा, लेकिन इतने में ही उसके मोबाइल पर एक अनजाने नंबर से मैसेज आया, चेक योर कबर्ड, देयर अस्मिंग स्पेशल फॉर यू। उसने हैरत से वो नंबर देखा था, जो बिल्कुल अनजाना था, और बात उसके कबर्ड की हो रही थी। कुछ देर तक तो वो यूं ही मोबाइल के स्क्रीन को देखती रही और फिर उठकर कबर्ड तक चली गई, और जैसे ही कबर्ड खोला तो हैरान रह गई। गिफ्ट रैप में लिपटा हुआ एक तोहफा उसके लिए रखा था। उसने वो तोहफा निकाला और डरते डरते उसे खोल दिया, लेकिन अंदर से निकलने वाला लिबास देखकर उसके होश उड़ गए थे। वो एक बेइंतहा खूबसूरत सी नाइटी थी जो सिल्क और नेट से मिलजुल कर बनी हुई थी। ये शॉर्ट नाइटी अपने कलर्स की वजह से पूरी तरह तवज्जो हासिल करने के लिए लायक। कुछ देर तक सानिया हाथों में लेकर उस नाइटी को देखती रही और फिर उसे एक मैसेज मसूल हुआ, कैन यू वेयर इट फॉर मी? क्या आप उसे मेरे लिए पहन सकती हैं? सानिया के लम्हे भर में ही होश उड़ गए थे। उसने फौरन उसे मैसेज टाइप किया था, हु आर यू? कौन है आप? और अगले मैसेज ने पूरी तरह ही सानिया की जुबान गंग कर दी थी, आपका चाहने वाला। माजी के पन्नों को शायद आप पुरानी रद्दी समझकर बंद कर चुकी हैं, लेकिन मैं भी आपके माजी का ही एक पन्ना हूँ। मैं आपका वो महबूब हूँ जिसकी मोहब्बत कई सालों बाद भी रोज़े अव्वल की तरह कायमो दायम है। बहुत अरसे तक अपने दिल पर मैंने पहरा बिठा रखे थे, लेकिन अब मेरे लिए ये मुमकिन नहीं। मैं अब आपको पूरी तरह हासिल करने की ख्वाहिश रखता हूँ।
یہ خوبصورت سا تحفہ آج کی رات کو حسین بنانے کے لیے ہے۔ آنے والے طویل میسج کو پڑھ کر ثانیہ کو بری طرح چکر آ گئے تھے۔ یہ کون تھا جو اس کا ماسی عاشق بنا بیٹھا تھا، جسے وہ پوری طرح ناواقف تھی؟ اور رات کے اس پہر جب وہ اس بنگلے میں پوری طرح اکیلی تھی تو وہ اس کی تنہائی کا فائدہ اٹھانا چاہتا تھا۔ ثانیہ نے بس ایک ہی جواب لکھا تھا کہ خبردار جو آئندہ مجھے میسج کیا، تم جو کوئی بھی ہو ہمیشہ کے لیے میری زندگی سے دفع ہو جاؤ۔ اور غصے میں وہ نائٹی اٹھا کر دور پھینک دی تھی۔ پریشانی اور خوف سے اس کے ہاتھ پاؤں تھر تھر کانپ رہے تھے۔ موبائل پر پھر میسج کی ٹون آئی تھی۔ پلیز پہن لیجئے نا، بہت محبت سے لایا ہوں آپ کے لیے۔ پسند نہیں آئی کیا آپ کو؟ ثانیہ نے میسج نظر انداز کرتے اس نمبر کو بلاک کر دیا تھا، لیکن چند ہی لمحوں بعد دوسرے نمبر سے میسج آ گیا تھا۔ یہ بھی ایک انجان نمبر تھا۔ آپ کے بلاک کر دینے سے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا ثانیہ، بہت تڑپا ہوں آپ کے لیے۔ آپ کی شادی نے مجھے جیتے جی مار ڈالا، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ میں اپنی محبت کو حاصل کر سکتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آپ کا شوہر عبداللہ آپ کے قابل نہیں ہے۔ اس میسج نے تو ثانیہ کی جان ہی نکال دی تھی۔ وہ کون تھا جو اسے اس کے شوہر اور اس کی ازدواجی زندگی کو اتنے اچھے طریقے سے جانتا تھا؟ وہ جو کوئی بھی تھا، اس کی رسائی ثانیہ کے کمرے اور کمرے کی ہر چیز تک تھی، اور یہی بات رات کے اس پہر اسے پریشان کر رہی تھی۔ اس پر ثانیہ نے نہ بلاک کیا تھا، نہ کوئی رپلائی کیا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کے ہاتھوں پیروں سے جان نکال لی ہے۔ ایک شادی شدہ عورت کے فون پر ایسے میسیجز کا آنا، اس کے بیڈ روم میں تحائف کا ملنا، اور وہ بھی ماضی کے کسی محبوب کے ہاتھوں، ایک انتہائی پریشان کن بات تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کیا کرے اور کیا نہیں، کہ پھر میسج آیا تھا، پلیز پہن لیجئے نا، ترس رہا ہوں۔ ثانیہ نے اس میسج کے جواب میں بھی کچھ نہ لکھا تھا، بلکہ اتنی انگلیوں سے اپنی کن پٹیوں کو مسلنے لگی تھی۔ کچھ لمحے خاموشی میں گزرے تھے، اور پھر ثانیہ کے موبائل کی بیل بجنے لگی تھی۔ اس نے غصے میں فون اٹھا کر بنا دیکھے کان سے لگا لیا تھا۔ چاہتے کیا ہو تم؟ کیوں بھیجی ہے یہ نائٹی؟ اور کیسے آئے میرے کمرے میں؟ غصے میں ثانیہ نے سوال پر سوال کیے تھے، لیکن دوسری طرف سے عبداللہ کی حیرت بھری آواز آئی تھی۔ کون سی نائٹی؟ میں نے تو کوئی نائٹی نہیں بھیجی۔ وہ پریشانی سے پوچھ رہا تھا، اور ثانیہ کے 14 طبق روشن ہو گئے تھے۔ اس نے موبائل کان سے ہٹا کر اسکرین پر نظر ڈالی تھی، اور عبداللہ کا جگمگاتا نام دیکھ کر آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا تھا۔ سوری، آئی ایم سوری، میں شاید خواب دیکھ رہی تھی، نیند میں سے جاگی ہوں۔ وہ ہکلاتے ہوئے بات بنانے کی کوشش کر رہی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سات سمندر پار بیٹھے شوہر کو کیا بتائے اور کیا نہیں۔ اچھا، تو کیا خواب میں تم نے میرے لیے کوئی خاص نائٹی پہنی تھی، یا پھر میں زبردستی تمہارے پاس آیا تھا؟ عبداللہ کی محبت سے بھرپور آواز گونجی تھی، اور وہ شرمندہ ہو گئی تھی۔ پتہ نہیں، یاد نہیں کیا دیکھا کیا نہیں۔ آپ پہنچ گئے خیریت سے؟ اس نے بات بدلی تھی۔ یس میڈم، پہنچ گیا ہوں، اور یہی بتانے کے لیے فون کیا تھا، لیکن تم نے تو مجھے پریشان ہی کر دیا۔ سب ٹھیک ہے نا؟ وہ فکر مند ہو کر پوچھ رہا تھا۔ جی عبداللہ، سب ٹھیک ہے۔ کہہ رہی ہوں نا، بہت گہری نیند سو رہی تھی، یاد بھی نہیں ٹھیک سے کہ خواب میں کیا دیکھا۔ اچھا، میں نے تم سے کہا تھا کہ شازمہ کو اپنے ساتھ سلا لینا، تم نے اسے سرونٹ کوارٹر میں تو نہیں بھیج دیا؟ عبداللہ اس سے شازمہ کے حوالے سے پوچھ رہا تھا، اور اس کی بولتی بند ہو گئی تھی۔ جاتے جاتے عبداللہ نے اسے تاکید کی تھی کہ رات کو اکیلے نہ رکنا، بلکہ شازمہ کو سلا لینا، لیکن اسے ملازموں کو اپنے ساتھ رکھنے کی عادت نہیں تھی۔ اسے تنہائی پسند تھی، اور عبداللہ کے پیچھے وہ تنہا بہت اچھا ٹائم سپینڈ کرتی تھی، اسی لیے اس نے شازمہ کو بھیج دیا تھا۔ اب اگر عبداللہ کو بتاتی کہ شازمہ اس کے ساتھ نہیں ہے تو وہ بہت ناراض ہوتا، اسی لیے اس نے جھوٹ کا سہارا لیا اور کہنے لگی، ہاں شازمہ یہی نیچے سو رہی ہے، اور اس کے خراٹوں سے میری نیند بھی خراب ہو رہی ہے۔ اس کی بات سن کر عبداللہ کو اطمینان ہوا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ، کیسی نائٹی پہنی تھی تم نے خواب میں؟ ہاٹ لگ رہی تھی یا نہیں؟ عبداللہ نے اسے چھیڑنے کے لیے پوچھا تھا، لیکن وہ دل میں لا گئی تھی۔ عبداللہ، مجھے بہت نیند آ رہی ہے، اب آپ صبح فون کیجیے گا۔ یہ کہتے اس نے فون بند کیا تھا، اور جلدی سے اٹھ کر اس نائٹی کو سمیٹ کر واپس ڈبے میں ڈال دیا تھا۔ کون تھا وہ جس نے یہ بھیجی تھی؟ کون اس کے کمرے میں اتنی آسانی سے داخل ہو سکتا تھا؟ جب وہ کمرے سے نکلی تھی تب تک تو نہ کوئی گلاب کا پھول تھا، نہ کوئی خط، نہ ہی اس کے کبرٹ میں کوئی ڈبہ۔ یہ سب کچھ کہاں سے آیا تھا؟ اس نے سارے گھر کا چکر کاٹ لیا تھا، لیکن کچھ سمجھ نہیں آیا۔ جب تھک ہار کر واپس کمرے میں پہنچی تو ایک بار پھر اس کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ سفید گلابوں کا ایک گلدستہ پھر اس کے تکیے پر رکھا ہوا تھا، ساتھ ہی ایک خط اور بھی تھا۔ آپ کو سفید پھول بہت پسند ہے نا، اسی لیے یہ پھول آپ کے لیے، لیکن کون سا والا سفید آپ کو زیادہ پسند ہے یہ آپ مجھے بتائیں گی۔ ویسے اگر آپ نائٹی پہن لیتی تو مجھے بہت خوشی ہوتی۔ خط مکمل کرتے ہی ثانیہ نے پھول اٹھا کر غصے میں دیوار پر دے مارے تھے۔ غصے سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ خط کے چاروں ٹکڑے کر کے اس نے
डस्टबिन में फेंके थे और चीख कर कहने लगी थी, जो भी हो तुम, तुम्हारी मोहब्बत की हैसियत रद्दी की टोकरी से ज़्यादा कुछ भी नहीं। इसीलिए दोबारा ऐसी हरकत ना करना, वरना मेरा शोहर तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगा। वो इतनी ज़ोर से चिल्लाई थी कि उसका हलक तक छिल गया था। बेड पर बैठते उसने सर को दोनों हाथों से थाम लिया था। सारा वजूद थर थर कांप रहा था। कौन था जो उसके इस कदर करीब था, उसके माजी और हाल से वाकिफ था? यही सोचकर उसके पसीने छूट रहे थे। बाकी की रात उसने एक ही करवट पर गुजार दी थी। सांस लेते हुए भी उससे खौफ महसूस हो रहा था कि कोई उसके बिल्कुल आस पास है, लेकिन शुक्र था कि बाकी की रात कोई मैसेज नहीं आया था। फजर की अजानों के करीब उसे नींद लग गई थी। सारी रात जागने की वजह से वो बिल्कुल बेहोश हुई थी। सुबह 12 बजे के करीब फोन की आवाज़ पर उसकी आंख खुली थी। अब्दुल्ला का फ़ोन था। उसने फ़ौरन फ़ोन कान से लगा लिया था। गुड मॉर्निंग जाने मन, क्या आज सुबह उठने का इरादा नहीं है? उसने चौंक कर घड़ी को दोबारा देखा था। आपको कैसे पता कि मैं अब तक उठी नहीं? वो हैरत से पूछने लगी। इसलिए क्योंकि तुमने मुझे फ़ोन नहीं किया। ऐसा कब होता है कि तुम सुबह उठो और मेरे ना मिलने पर मुझे फ़ोन ना करो? मैं सुबह 10 बजे से तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। अब ज़्यादा वक्त होने पर मैंने तुम्हें कॉल की है। वो मुस्कुराते हुए कह रहा था। पर सानिया सोच में पड़ गई थी। एक बात पूछूं आपसे अब्दुल्ला? हाँ पूछो। अब्दुल्ला शायद पैदल चल रहा था, इसीलिए उसकी हामती कामती आवाज़ सुनाई दे रही थी। फ्लावर्स में मेरा फेवरेट कलर कौन सा है? तकिए से टेक लगाते ही उसने बेख्तियार सवाल पूछा था। अब्दुल्ला की जानिब से कुछ लम्हों की खामोशी आई थी और फिर वो फौरन ही हंसकर बोला था, ऑफ कोर्स रेड। क्या मुझे ये भी नहीं पता होगा कि मेरी जान को क्या पसंद है? अब्दुल्ला की बात सुनते ही सानिया ने गहरा सांस छोड़ा था। तुम्हें क्या लगता है? मुझे तुम्हारे बारे में कुछ इल्म नहीं। वो सानिया को छेड़ रहा था, लेकिन सानिया खामोश थी। अब्दुल्ला वाकई उसकी पसंद नापसंद से नावाकिफ था। बिजनेस में वो इस कदर मसरूफ रहता था कि उसे अंदाज़ा ही नहीं था कि सानिया की पसंद क्या है, उसकी ख्वाहिशात क्या हैं, वो क्या चाहती है। एक लम्हे के लिए ही उसके दिल में ख्याल आया था कि वो कौन है जिसे सानिया की पसंद का इतनी अच्छी तरह इल्म है। नाइटी के रंग भी सानिया को पसंद के थे। उसका डिज़ाइन भी सानिया को पहली ही नज़र में बहुत पसंद आया था। खत से आती खुशबू भी सानिया के फेवरेट परफ्यूम की ही थी, और यही बात उसे हैरान कर रही थी। आप कब वापस आएंगे अब्दुल्ला? अपनी सोचों को भटकने से बचाते हुए उसने अब्दुल्ला से वापसी का पूछा था। मेरी जान, आया तो मैं सिर्फ एक हफ्ते के लिए था, लेकिन अभी सुबह ही पता चला है कि महीना लग जाएगा। मैंने सोचा था कि मैं सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट साइन करके वापस आ जाऊंगा, लेकिन प्रोजेक्ट शुरू होने तक मुझे यहाँ रुकना पड़ेगा। कुछ लीगल वर्क है इसीलिए। फिर बाकी काम टीम संभाल लेगी। लेकिन एक महीना तो मुझे लग ही जाएगा। और यही फिक्र मुझे सता रही है कि तुम इतना लंबा अरसा कैसे रहोगी। अगर चाहो तो अपनी अम्मी की तरफ चले जाओ। वो उसकी तरफ से परेशान होते उसे ऑफर दे रहा था, लेकिन सानिया ने साफ इनकार कर दिया था। मुझे वहाँ नहीं जाना, मैं यहीं ठीक हूँ। आप जल्दी आने की कोशिश कीजिएगा। चलो ठीक है, मीटिंग शुरू होने वाली है। मैं होटल से वॉक करते करते ऑफिस तक पहुँच भी गया हूँ। आई लव यू कहते अब्दुल्ला ने फ़ोन काट दिया था, और सानिया फ़ोन बंद करके वापस तकिए से सर टका गई थी। रात जो कुछ हुआ था, वो या तो कोई भयानक ख्वाब था या फिर एक नई खूबसूरत शुरुआत। उसे कुछ अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था। दिल बेकरारी और बेचैनी से भर गया। कुछ देर सताने के बाद वो शावर लेने के लिए वॉशरूम में पहुंची थी तो वहाँ एक नया सरप्राइज़ उसका मुंतज़िर था। बड़े से वाल मिरर पर लिपस्टिक से लिखा आई लव यू उसे दहला देने के लिए काफ़ी था। उसने फ़ौरन यहाँ-वहाँ नज़र दौड़ाई थी, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये कब और किसने लिखा है। शावर लेने से पहले भी उसका दिल धड़कने लगा था, लेकिन कहीं उसे देख तो नहीं रहा। अच्छी तरह तसल्ली करने के बाद उसने दरवाज़ा लॉक किया था और हॉट शावर के लिए खड़ी हो गई थी। एक अजीब-सी ज़हनी टेंशन उसके वजूद पर सवार थी। कितनी ही देर वो आँखें बंद किए शावर लेती रही और फिर टॉवल लपेट कर आईने के सामने खड़ी हो गई। उसकी नज़रें अपने ही चेहरे पर जमी हुई थीं। खूबसूरत आँखें, शोल्डर कट सुनहरी बाल और गुलाबी होंठ उसकी शख्सियत का ख़ासा थे। उसके खमदार होंठों पर एक स्याह तिल था, जो देखने वाले को चौंकने पर मजबूर कर देता था। बहुत गौर से खुद को देखते हुए वो आईने के करीब हुई थी। आईने में नजर आते अपने ही अक्स पर हाथ फेरती वो रात से लेकर अब तक होने वाले वाकयात को सोच रही थी। तभी उसके मोबाइल पर बीप हुई थी। मोबाइल फ़ोन वो अपने साथ ही रखती थी, इसीलिए स्टैंड पर रखे फ़ोन को उठाकर उसने जैसे ही खोला, तो एक मैसेज स्क्रीन पर रोशन हुआ था। ये टॉवल भी आपकी खूबसूरती को छुपाने में नाकाम है। आपका खूबसूरत वजूद किसी चौदहवें चांद की तरह चमकता है। सानिया के होश उड़े थे। उसने कस कर अपना टॉवल थामा था और जल्दी से शर्ट उठाए वो यहाँ वहाँ देख रही थी। कौन था जिसकी रसाई उसके वॉशरूम तक थी, जबकि उसने दरवाज़ा पूरी तरह लॉक किया था? एक रोशनदान था जो ऊपर की जानिब था, लेकिन वहाँ से किसी का झांकना इंतहाई नामुमकिन था।
क्योंकि छत बहुत ऊंची थी। घबराहट और परेशानी से उसके पसीने छूट गए थे। कौन हो तुम? उसने जल्दी से मैसेज टाइप किया था। आपकी कमर पर जो स्याह तिल है, बस उसका दीवाना हूँ। सानिया ने घबरा कर पलट कर देखा था, लेकिन पीछे लगा मिरर उसका अक्स उसे दिखा रहा था। ये वॉशरूम उसने अपनी पसंद से डिज़ाइन करवाया था, और यहाँ दीवारों से ज़्यादा मिरर नजर आया करते थे। घबराहट के आलम में उसने जैसे तैसे कपड़े पहने थे और वॉशरूम से बाहर निकल आई थी, और सबसे पहले चौकीदार को फ़ोन लगाया था। खान बाबा, ठीक तरह से बताएं बंगले में कौन आया है या नहीं? नहीं बीबी जी, कोई नहीं आया। मुझे सीसीटीवी फुटेज चाहिए, रात से लेकर अब तक की, एक एक लम्हे की फुटेज। बंगले के बाहर का हिस्सा मुझे देखना है। वो गुस्से में चीख पड़ी थी। जी बीबी जी, मैं निकलवा कर देता हूँ। चौकीदार भी परेशान हो गया था। वो खुद अपना लैपटॉप खोल कर बैठ गई थी। घर के अंदर के सारे कैमराज उसके लैपटॉप से भी कनेक्टेड थे, इसीलिए वो बआसानी चेक कर सकती थी। रात की बात उसके ज़हन में नहीं आई थी। काफ़ी देर तक वो रात से लेकर अब तक की वीडियोस देखती रही, लेकिन ना ही उसके कमरे के आसपास कोई हलचल हुई थी, और ना ही वीडियोस में कुछ खास नज़र आ रहा था। परेशानी के आलम में उसने लैपटॉप भी बंद करके रख दिया था। बाहर की सीसीटीवी फुटेजेस भी आ चुकी थी, लेकिन बाहर भी ऐसी वैसी कोई हलचल नहीं हुई थी, और यही बात उसे मज़ीद डिस्टर्ब कर रही थी कि अगर कोई नहीं आया था तो ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ था। उसने सारे मुलाज़िमों को बुला लिया था, एक-एक से सवाल जवाब कर लिए थे, लेकिन किसी को कुछ खबर नहीं थी। ज़्यादा कुछ पूछते हुए भी वो डर रही थी, क्योंकि ये सारे मुलाज़िम अब्दुल्ला के वफ़ादार, और उसे डर था कि कहीं अब्दुल्ला तक कोई बात ना चली जाए। वो परदेस किया हुआ था, वो उसे वहाँ परेशान नहीं करना चाहती थी। फिर जिन हालातों में उसकी और अब्दुल्ला की शादी हुई थी, अगर उसके माज़ी से मुतल्लिक कोई भी बात अब्दुल्ला तक पहुँचती, तो उसके लिए ज़िंदगी मुश्किल हो सकती थी। ऐसा नहीं था कि अब्दुल्ला उसके माज़ी से अनजान था, लेकिन मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा ही होता है कि किसी तीसरे का वजूद उसमें दरार डालने की वजह बन सकता है। मुलाज़मों को वापस काम पर भेजकर वो कमरे में यहाँ से वहाँ टहलने लगी थी। परेशानी थी कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। और फिर उसकी अम्मा का फ़ोन आ गया था। सानिया, मुझे फ़ौरन 2 लाख रुपए चाहिए। उसकी अम्मा ने सीधे 2 लाख रुपए की डिमांड कर दी थी। अम्मा, मसला क्या है तुम्हारा? हर थोड़े दिन बाद तुम्हें लाखों रुपए चाहिए होते हैं। मेरा शोहर बहुत मेहनत से कमाता है। मैं तुम्हारे निकम्मे आवारा बेटे पर अपने शोहर की कमाई नहीं लुटा सकती। सारा गुस्सा उसने माँ पर निकाला था। अच्छा, मेरा बेटा निकम्मा और आवारा है, और मेरी बेटी? अपने बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? भूल गई हो माजी के सारे किस्से? तुमने अब्दुल्ला से शादी उसके पैसों के लिए ही की है, याद नहीं है क्या तुम्हें? वरना तो तुम ज़िशान की मोहब्बत में आहें भरती थी। उसने अब तक तुम्हारी खातिर शादी नहीं की। जिस दिन तुम्हारे शोहर को ये सब पता चला ना, उस दिन तुम्हारे होश ठिकाने आ जाएंगे। वो जो तुम्हारी मोहब्बत के दम भरता है ना, अपने हाथों से तुम्हारा दम निकालेगा। सानिया की माँ ने बेरहमी से उसे उसकी हकीकत बताई थी, और वह खामोश हो गई थी। अम्मा, वो माजी की बातें हैं। अब मैं अब्दुल्ला से मोहब्बत करती हूँ, और सारी ज़िंदगी अब्दुल्ला के साथ ही गुजारना चाहती हूँ। सानिया ने सख्ती से माँ को समझाना चाहा था कि अब उसे वाक़ई ही अब्दुल्ला से मोहब्बत हो चुकी है, लेकिन उसकी माँ ज़ोर से हँसी थी, और जब उसकी माँ को ही उस पर एतबार नहीं था, तो वो अब्दुल्ला को कैसे यकीन दिलाती? उसकी माँ अपने इकलौते लाडले बेटे के लिए उसे हर वक़्त ब्लैकमेल करती थी, और अब भी वो इसे ज़ीशान के नाम पर ब्लैकमेल कर रही थी। ठीक है, मैं अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करती हूँ। तंग आकर सानिया ने हामी भरी थी और फ़ोन बंद कर दिया था, लेकिन ज़ीशान का लफ्ज़ उसके ज़हन में अटक गया था। अचानक ही उसकी माँ ने ज़ीशान का ज़िक्र किया था, तो क्या ज़ीशान दोबारा वापस लौट आया था? वो तो दूसरे शहर जा चुका था ना? कहीं ज़ीशान तो नहीं? वो कशमकश का शिकार हो चुकी थी। लेकिन बाकी का सारा दिन खामोशी से गुज़र गया। एक बार अब्दुल्ला का फ़ोन आया था, उसने खैर-खैरियत की थी, और फिर उससे ज़्यादा बात न हो सकी थी। अगली रात वो सोने लेटी तो नींद उसकी आंखों से बहुत दूर थी। डर और खौफ से उसे सुकून नहीं आ रहा था। कितनी ही बार उसने उठकर कमरे का दरवाज़ा चेक किया था, और फिर तंग आकर उसने नींद की गोली खा ली थी। फिर कब उसे नींद लगी, उसे कुछ खबर न हुई। लेकिन जब सुबह उसकी आँख खुली तो उसके होश उड़ गए थे। वो अपने ही बिस्तर पर उस नाइटी में मौजूद थी, जो नाइटी गुज़री रात उसे तोहफ़े में मिली थी। वो नाइटी उसने गुस्से में ऐसे ही कबर्ड पे डाल दी थी, और अगले दिन उसे ज़ाया करना उसके ज़हन में नहीं रहा था। और अब उसके वजूद पर उसका अपना लिबास नहीं, बल्कि वो नाइटी थी, जो किसी अनजाने शख्स ने अपनी मोहब्बत का तोहफ़ा कहकर उसे सौंपी थी। वो घबरा कर उठकर बैठी थी, अपने पूरे वजूद को चेक करते वो थर-थर काँप रही थी। उसके दिल के बहुत करीब पेन से आई लव यू लिखा हुआ था। उसका दिल धड़कना भूल गया था। तेज़ी से उसने मोबाइल फ़ोन उठाकर चेक किया तो स्क्रीन पर एक मैसेज रोशन हुआ था। आपके वजूद की खूबसूरती हमें बेकरार रखती है। आपकी सांसें ना सुनी तो हमारी सांस रुकती है। अपने लबों से चूमकर हम दिल की प्यास बुझा लेते हैं। सारी रात तकते रहते हैं, हुस्न आँखों में बसा लेते हैं। पथराई आँखों से मैसेज पढ़ते,
ثانیہ نے موبائل اٹھا کر دیوار پر دے مارا تھا، لیکن موبائل ٹوٹنے کی بجائے بجنے لگا تھا۔ وہ غصے میں اٹھ کر موبائل فون تک گئی تھی، لیکن اسکرین پر عبداللہ کا نام روشن تھا۔ اس نے ایسے ہی فون ایک طرف رکھ دیا تھا۔ اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ عبداللہ سے بات کر پاتی۔ نہ جانے گزری رات اس کے ساتھ کیا کچھ ہو چکا تھا۔ وہ بستر کی چادر کو دیکھتی کمرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ کہیں سے کوئی چیز خراب نہ تھی۔ آنے والا بہت تسلی کے ساتھ آیا تھا اور جاتے جاتے نہ جانے اس کے وجود سے کیا چرا کر لے گیا تھا۔ ثانیہ نے فوراً ہی لیپ ٹاپ کھول کر ساری ریکارڈنگز چیک کی تھی، لیکن ایک بار پھر کہیں بھی کوئی منظر ایسا نہیں تھا جہاں کوئی آتا جاتا دکھائی دیتا۔ آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر بکھرنے لگے تھے۔ عبداللہ سے نہ صرف محبت کرتی تھی، بلکہ خود کو عبداللہ کی امانت سمجھتی تھی۔ وہ اس طرح کے نکاح میں تھی، اس کی بیوی، اس کی عزت، اور کوئی اس کی اسی عزت کو ٹھیس پہنچانے کے در پر تھا۔ دوبارہ سے عبداللہ کی کال آنے لگی تھی۔ کئی لمحے ٹھہرنے کے بعد اس نے فون اٹھا لیا تھا اور عبداللہ کو اپنی خیریت سنائی تھی۔ جانے من تمہاری بہت یاد آ رہی ہے۔ تمہارے بغیر اتنے دن رہنا میرے لیے بھی ممکن نہیں ہے۔ وہ بے تابی سے اپنے جذبات کا اظہار کر رہا تھا، لیکن ثانیہ غائب دماغی سے بس اس کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ کیا کہہ رہا تھا اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ایسے ہی اس نے فون بند کر دیا تھا اور پھر شاور لے کر تولیہ لپیٹے وہ باہر نکل آئی تھی۔ اس نائٹی کو اس نے ڈسٹ بین کر کے سپرد کر دیا تھا۔ غصے میں وہ لباس لے جانا بھول گئی تھی، لیکن جب کمرے میں واپس لوٹی تو بیڈ پر اس کے فیوریٹ کلر کا ایک گھیر دار فراک رکھا ہوا تھا۔ مرے مرے قدموں سے وہ بستر تک پہنچی تھی، جانتی تھی کہ یہ بھی اس انجانے شخص کی طرف سے ہوگا۔ پرپل کلر کا ایک خوبصورت فراک اور ساتھ خوشبو میں بھرا ایک خط۔ میری محبت کا پسندیدہ رنگ اس پر بہت خوب جچتا ہے۔ اس کے فیورٹ پرفیوم کی مہک کے ساتھ یہ ایک لائن ایک بار پھر اسے پریشان کر دینے کو کافی تھی۔ ذیشان، تم سے تو ملنا ہی پڑے گا۔ اسے لگ رہا تھا کہ یہ سب کچھ ذیشان کا کیا دھرا ہے، جس کے ساتھ اس کا 4 سال تک افیئر رہا تھا۔ اس فراک کو نظر انداز کرتے اس نے اپنی وارڈروب سے دوسرا سوٹ نکالا تھا اور تیار ہو کر باہر نکل آئی تھی۔ بھوک پیاس سب کچھ مٹ چکا تھا۔ اب اسے صرف ذیشان سے ملنا تھا اور سوال جواب کرنے تھے۔ پورچ میں پہنچتے ہی ڈرائیور نے دروازہ کھولا تھا۔ ثانیہ نے ایک نظر اس پر ڈالتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھا دیا تھا۔ ڈرائیور حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ چابی چاہیے مجھے، میں اکیلی چلی جاؤں گی۔ اس کے ساتھ لہجے پر ڈرائیور کچھ دیر خاموش رہا اور پھر کہنے لگا کہ صاحب کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ آپ کو جہاں جانا ہے میڈم، میں لے کر چلتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ثانیہ کا دماغ آسمان پر پہنچا تھا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ میں تم سے چابی مانگ رہی ہوں اور تم فضول باتیں کر رہے ہو۔ چابی دو مجھے۔ اس نے فوراً ڈرائیور کے ہاتھ سے چابی چھپٹی تھی۔ میڈم، سمجھنے کی کوشش کریں، صاحب مجھے معاف نہیں کریں گے۔ پچھلی بار جب آپ کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تب سے صاحب بہت زیادہ محتاط رہتے ہیں اور انہوں نے آپ کو ڈرائیونگ کے لیے منع کیا ہے۔ بیچارہ ڈرائیور بھی کھکیاتے ہوئے التجا کرنے لگا تھا۔ اس کی نوکری کو خطرہ جو لاحق تھا، لیکن ثانیہ اسے نظر انداز کرتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکی تھی۔ ذیشان سے ملنے کے لیے اسے اکیلے ہی جانا تھا۔ اسے اپنے گھر کے کسی بھی ملازم پر اعتبار نہیں تھا۔ کیا پتہ کب کون عبداللہ کو اس کی حقیقت بتا دیتا۔ وہ سب عبداللہ کے پرانے اور وفادار ملازم تھے۔ آدھے گھنٹے بعد وہ ذیشان کے دروازے پر کھڑی تھی۔ اس کے آنے کا سن کر ذیشان دوڑا چلا آیا تھا۔ بڑی ہوئی شیو، سرخ آنکھیں اور چہرے پر ایک غمگین مسکراہٹ لیے وہ اسے پوری طرح اپنی محبت میں ڈوبا کوئی ناکام عاشق ہی نظر آ رہا تھا۔ ذیشان کو دیکھتے ہی ثانیہ نے اس کا گریبان پکڑ لیا تھا۔ کہا تھا نا تم سے، میری شادی ہو گئی ہے، میری جان چھوڑ دو۔ سمجھ نہیں آتی یہ بات تمہیں؟ وہ غصے میں پوری طرح پاگل ہوئی تھی۔ ثانیہ، کیا کہہ رہی ہو؟ ذیشان ہکا بکا اس سے دیکھنے لگا تھا۔ زیادہ بننے کی کوشش نہ کرو۔ یہ بتاؤ کہ میرے ایک بیڈ روم تک رسائی کیسے حاصل کی؟ کیسے تم سب کی آنکھوں میں دھول جھونک کر میرے بیڈ روم میں چلے آتے ہو؟ ثانیہ غصے میں بولتی جا رہی تھی اور پریشانی کے عالم میں ذیشان اسے دیکھتا جا رہا تھا۔ میں تمہارے بیڈ روم میں کیسے آ سکتا ہوں؟ ہمارے گھر کے باہر چوکیدار ہیں، گھر میں کئی ملازم ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تم مجھ سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھنا چاہتے تو میں کیوں زبردستی تمہاری زندگی میں مداخلت کروں گا؟ تمہاری محبت کو میں اپنے سینے میں دفن کر لیا ہے۔ میرا حال نہیں دیکھ رہی ہو؟ اپنا گریبان چھڑواتے ذیشان پیچھے ہو کر کھڑا ہوا تھا اور ثانیہ نے سر سے پاؤں تک اسے دیکھا تھا۔ واقعی وہ پہلے والا ذیشان نظر نہیں آ رہا تھا، جو نہ صرف ہینڈسم تھا بلکہ اس کی محبت میں ہر وقت کھلا کھلا سا رہتا تھا۔ یہ تو انتہائی مرجھایا ہوا ایک ایسا انسان تھا جس کے شاید سارے ارمان اور خواہشات اب دفن ہو چکی تھی۔ دیکھو ذیشان، میرے ساتھ یہ چوہے بلی والا کھیل مت کھیلو۔ اگر عبداللہ کو پتہ چلا تو وہ تمہاری جان لے لے گا۔ انگلی اٹھاتے اس نے ذیشان کو تنبیہ کی تھی۔ میں نے پہلے بھی یہی کہا تھا اور اب بھی یہی کہوں گا کہ میرا کسی بھی بات سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ میں تمہاری محبت کو دفن کر چکا ہوں اور دن رات غم مناتا ہوں، لیکن نہ ہی میں تمہارے گھر آ سکتا ہوں اور نہ ہی میں آنا چاہتا ہوں، کیونکہ میری ماں نے مجھے قسم دی ہے کہ اب میں تمہیں مڑ کر نہ دیکھوں۔
आज بھی تم میرے دروازے پر آئی ہو۔ ذیشان نے صاف طور پر اسے بتایا تھا کہ اسے کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، اور پھر واپس اندر چلا گیا، اور وہ ہکا بکا سی اسے اپنی جگہ کھڑی رہ گئی تھی۔ اسے تو لگا تھا ذیشان اسے دیکھتے ہی دیوانہ ہو کر اسے سینے سے لگانے کی کوشش کرے گا، ماضی کی محبت یاد دلائے گا، اس سے محبت بھری کچھ باتیں کرے گا۔ لیکن گزرے کچھ مہینوں میں ذیشان نے نہ ہی اس سے رابطہ کیا تھا، اور نہ ہی اسے کسی طرح ذیشان کی کوئی خیر خبر ملی تھی۔ مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ذیشان اس کی محبت کو ہی دفنا چکا ہوگا۔ اس بات سے اس کے دل کو ایک دھچکا پہنچا تھا۔ اسے اپنی جس جوانی اور خوبصورتی پر ظلم تھا، اس کا نشہ کچھ ٹوٹا سا تھا کہ ذیشان واقعی اسے بھلا چکا تھا، اسے چھوڑ چکا تھا۔ اگر ایسا تھا تو پھر وہ خط، وہ ڈریس، وہ پھول، وہ سب کس نے بھیجے تھے؟ ثانیہ نے شوق کے عالم میں واپس گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ ہاتھ میں پکڑے سن گلاسز سر پر لگاتے اس نے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ اس کی منزل اس کی ماں کا گھر تھا، جہاں وہ کبھی دوبارہ قدم نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ اسے اپنی ماں سے تک نفرت تھی، لیکن مجبوری اسے کھینچ کر اس در تک لے آئی تھی۔ واہ کیا بات ہے! آج صبح صبح میری بیٹی کا دیدار ہو گیا۔ اس کی ماں اسے دیکھتے ہی زور سے ہنسی تھی۔ منہ میں پان ڈالتے اس نے چارپائی پر ثانیہ کی جگہ بنائی تھی، اور ثانیہ نے ایک نفرت بھری نظر اپنی پان کھاتی ماں پر ڈالی تھی۔ اماں کب تک تم ایسے ہی رہو گی؟ تمہیں دیکھتی ہوں تو شرمندگی ہوتی ہے۔ وہ غصے میں اپنی پان چباتی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ عبداللہ سے شادی کر کے تیری قسمت بدلی ہے، تو اونچی حویلی اور بڑے سٹیٹس کو پہنچی ہے، ہم تو یہیں کے یہیں ہیں۔ تو نے بھلا ہمارے لیے کیا کر دیا؟ اپنی ماں کو بھی ایک کوٹھی دلواتی تو کوئی بات ہوتی۔ ثانیہ کی ماں نے اسے کھڑی کھڑی سنائی تھی۔ ماں یہاں تمہاری فضول باتیں سننے نہیں آئی، صرف یہ کہنے آئی ہوں کہ اپنے بیٹے کو اچھی طرح سمجھا لو، میرے شوہر کی کمائی کو مفت کا مال نہ سمجھے۔ ہر دوسرے دن تم لاکھوں روپے کی فرمائش کر دیتی ہو، میرا اکاؤنٹ خالی ہونے والا ہے۔ کسی دن اگر میرے شوہر نے حساب کتاب مانگ لیا تو میں کیا جواب دوں گی؟ تیرا شوہر کروڑ پتی آدمی ہے، بیوی کے چند روپوں کا حساب کیوں مانگے گا؟ اور کسی غیر پر تو نہیں لگا رہی، اپنے بھائی پر لگا رہی ہے، اس کا مستقبل بن جائے گا۔ ثانیہ کی اماں نے بڑی محبت سے اس کا ہاتھ پکڑتے جواب دیا تھا۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا تھا۔ اماں تم اپنی یہ محبتیں مجھے نہ دکھاؤ، تمہاری وجہ سے پہلے ہی بہت کچھ برا ہو چکا ہے۔ تم بھی جانتی ہو کہ میں ذیشان سے محبت کرتی تھی، لیکن تم نے مجھے اس سے شادی نہ کرنے دی، صرف اس لیے کیونکہ وہ غریب تھا۔ عبداللہ کو میری زندگی میں لانے والی تم تھی، تم نے میری اور اس کی ملاقات کروائی تھی۔ اب جب میری اور عبداللہ کی شادی ہو گئی تو تم کہتی ہو کہ میں نے دولت کے لیے اس سے شادی کی ہے۔ وہ غصے میں بول رہی تھی، اور اس کی ماں اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ اچھا قبول ہے تو نے ہی کیا تھا نا؟ نہ تجھے بھی تو عبداللہ کی دولت کی چمک دھمک نے اس وقت اندھا کر دیا تھا، اور اب تو تجھے اس نے محبت ہی ہو گئی ہے، تو پھر ماں پر کس بات کا غصہ اتار رہی ہے؟ تو اس سے 2 لاکھ روپے مانگ لیے، اس بات کا چل میرے بیٹے کو کچھ بن جانے دے، تیرے منہ پر تیرے پیسے واپس مار دوں گی۔ اس کی ماں نے نبکت سے ہاتھ چھاڑتے ہوئے ایسے کہا جیسے 2 لاکھ روپے نہیں 200 روپے ہوں۔ ثانیہ طنزیہ سی ہنستی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ تمہارا بیٹا ان پیسوں کو اپنے کسی گرل فرینڈ پر اڑا چکا ہوگا، اور دوبارہ پھر نئے سرے سے پیسے کی ڈیمانڈ کرے گا۔ تمہاری جیب میں دھیلا نہیں ہے تو مجھے 2 لاکھ روپے لوٹاؤ گی؟ اپنے بیٹے سے کہہ دو کہ آئندہ میں اسے 1 روپیہ نہیں دوں گی۔ دھمکی دیتے وہ واپس باہر نکلی تھی۔ اس کا رخ اپنے بنگلے کی طرف تھا، لیکن ذہن کہیں اور ہی الجھا ہوا تھا۔ اسی طرح گتھی سلجھا رہی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے ملازموں سے پوچھا تھا کہ کیا اس کے پیچھے کوئی آیا تھا؟ سب نے ایک ہی جواب دیا کہ نہیں، کوئی نہیں آیا تھا۔ صبح سے عبداللہ نے بھی دوبارہ کال نہیں کی تھی، اسی لیے وہ تھکی ہاری سیڑھیاں چڑھتی ہی اپنے ماسٹر بیڈ روم میں پہنچ گئی تھی۔ لیکن دروازہ بند کرتے جیسے ہی پلٹی تو کسی نے اچانک اسے اپنی باہوں میں دبوچ لیا۔ اسے اچانک حملے کے لیے وہ بالکل تیار نہ تھی۔ حملہ کرنے والے نے اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ وہ چیخ بھی نہ سکی، اور کوئی اسے اپنے ساتھ کھینچتا ہوا بستر تک لے گیا تھا، اور اسے بستر پر گراتے خود اس پر حاوی ہو گیا تھا۔ ثانیہ نے آنکھیں پھاڑے اس شخص کو دیکھا تھا جو پوری طرح اپنے چہرے کو نقاب سے چھپائے ہوئے تھا، صرف آنکھوں کا سفید حصہ اور کالے دیدے نظر آ رہے تھے۔ وہ بری طرح مچلتے ہوئے خود کو آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اگلے انسان کی گرفت انتہائی مضبوط تھی۔ کہا تھا نا تم سے کہ وہ نائٹی پہن لو، لیکن تم بہت ضدی ہو، نہ مانی۔ پھر تمہارے لیے ایک اچھا سا ڈریس بھی رکھا تھا، لیکن تمہیں میری محبت راس نہیں آئی۔ وہ اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے سرگوشی کر رہا تھا۔ اب لگتا ہے کہ زبردستی تم سے اپنی محبت کا خراج وصول کرنا ہوگا۔ بڑی مشکل سے ثانیہ نے اپنا منہ سے چھڑوایا تھا، لیکن اس کا سانس بحال نہ ہو سکا۔ ٹوٹے لفظوں اور بکھری سانسوں میں وہ صرف یہی پوچھ سکی تھی، کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ بتا تو چکا ہوں، دیوانہ ہوں، تمہارا محبت کرتا ہوں، اور بس تمہیں چاہتا ہوں۔ دھیمی سی آواز میں وہ سرگوشی کر رہا تھا، اور ثانیہ کی جان نکل رہی تھی۔ چھوڑو مجھے اور اپنا چہرہ دکھاؤ، میں بھی تو دیکھوں کون ہو تم۔ ایسی کیسی محبت جو منہ چھپا کر یہاں آئے ہو؟ اس پورے گھر میں CCTV کیمراز لگے ہیں،
کیا تمہیں پتہ نہیں ہے؟ ثانیہ کی بات پر وہ زور سے ہنسا۔ میری محبت ایک ایسے جادو کی طرح ہے کہ میں کسی بھی سی سی ٹی وی کیمرہ میں نہیں آ سکتا۔ اتنا اندازہ تو اب تک تمہیں ہو ہی چکا ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ زور سے ہنسنے لگا تھا اور ثانیہ سنجانی سی ہنسی کو پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ نہ وہ ذیشان تھا نہ ہی عبداللہ، وہ ہنسی ہی انجانی تھی، اور وہ آواز بھی۔ تم چاہو بھی تو خود کو مجھ سے دور نہیں رکھ سکتی۔ میں صرف تمہارے کمرے اور واش روم تک نہیں بلکہ تمہارے اور تمہارے شوہر کے درمیان بھی موجود ہوں۔ تم چاہ کر بھی مجھے نکال نہیں پاؤ گی۔ ثانیہ کو دھکیلتے وہ تیزی سے کھڑکی کود کر بھاگا تھا اور ثانیہ اس کے پیچھے لگتی تھی، لیکن نہ جانے وہ کسی چھلاوے کی طرح کہاں غائب ہو گیا تھا۔ کہیں نظر نہ آیا تھا۔ اس نے شور مچانا شروع کیا تو کچھ ہی دیر بعد ملازم سارے اکٹھے ہو گئے۔ وہ غصے میں کہہ رہی تھی کہ کون آیا تھا گھر پر، کون تھا میرے کمرے میں، لیکن کوئی ملازم نہیں جانتا تھا۔ اور پھر اس نے دوبارہ سے سی سی ٹی وی فوٹیجز چیک کی تھی، لیکن حیرت کی بات تھی کہ وہ کسی بھی فوٹیج میں نہیں آیا تھا۔ ثانیہ کی تو جان ہی نکل گئی تھی۔ ملازم اسے خود شک کی نظروں سے دیکھ رہے تھے، جیسے وہ جھوٹ کہہ رہی ہو۔ ثانیہ کا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ کیا وہ کوئی بھوت پریت تھا، کوئی جن زادہ یا پھر کوئی چھلاوا؟ میڈم جی، مجھے لگتا ہے آپ کو وہم ہو گیا ہے۔ صاحب کے بغیر آپ پہلی بار اکیلی ہیں نا، شاید اس لیے۔ پرانی ملازمہ نے جھجکتے ہوئے ایسی بات کہہ کر اس کے زخموں پر نمک چھڑکا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اس نے غصے میں سارے ملازموں کو کمرے سے باہر نکالا تھا۔ سارے بنگلے کا چکر کاٹا تھا۔ چوکیدار سے بھی باز پرس کی تھی، لیکن کہیں سے کچھ پتہ نہ چل سکا تھا۔ وہ بار بار اپنے لیپ ٹاپ پر ایک ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی، ایک ایک کیمرے کو چیک کر رہی تھی، لیکن کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تھک کر اس نے لیپ ٹاپ بند کر کے بیڈ پر پھینک دیا تھا اور اس کا موبائل فون بج اٹھا تھا۔ عبداللہ کا نام اسکرین پر جگمگا رہا تھا۔ تھکے ہارے انداز میں فون اٹھا کر اس نے ہیلو کہا تھا۔ دوسری طرف سے چہکتی ہوئی آواز سنائی دی تھی۔ کیا حال ہے میری جان کے؟ لگتا ہے میرے بغیر بہت اداس ہو۔ وہ بہت محبت سے پوچھ رہا تھا۔ عبداللہ اب کب واپس آ رہے ہیں؟ میرے لیے زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ رونے لگی تھی۔ کیا ہوا ہے جان؟ مجھے نہیں پتا، بس آپ واپس آ جائیں۔ وہ چاہ کر بھی عبداللہ کو اس سارے واقعے کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکی تھی۔ کوئی تو بات ہے، بولو کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں، بس آپ واپس آ جائیں۔ اور پھر کچھ دیر کی باتوں کے بعد اس نے فون بند کر دیا تھا۔ کیا بتاتی کہ اس کے ماضی کا کوئی عاشق دوبارہ سے سر اٹھا چکا تھا؟ اس نے بھی تو جوانی میں کئی غلطیاں کی تھی۔ ذیشان اور اس کی محبت کے بارے میں بھی بہت سے لوگوں کا علم تھا۔ اگر عبداللہ کو اس بارے میں کچھ بھنک بھی پڑتی تو ذیشان کا قصہ کھل جاتا، وہ قصہ جسے وہ ہمیشہ دبانے کی کوشش کرتی تھی۔ ذیشان اور وہ بہت لمبے عرصے تک ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار رہے تھے، لیکن اس کی ماں نے ذیشان کو اس کی زندگی سے نکال پھینکا تھا۔ عبداللہ سے اس کی ملاقات ایک شاپنگ مال میں ہوئی تھی۔ عبداللہ کو اس سے پہلی ہی نظر کی محبت ہو گئی تھی، اور پھر اس نے عبداللہ کو اپنی زندگی میں اپنی ماں کے کہنے پر شامل کر لیا تھا۔ وہ ایک درمیانی عمر کا عام سی شکل و صورت والا آدمی تھا، جسے ثانیہ جیسی خوبصورت لڑکی ہاتھ بڑھاتے ہی مل گئی تھی۔ وجہ اس کی دولت تھی، لیکن ثانیہ کو اس سے محبت ہوتی چلی گئی تھی، کیونکہ واقعی وہ محبت کے قابل تھا۔ عبداللہ نے اس کی زندگی کی ہر محرومی کو، ہر کمی کو مٹایا تھا۔ ذیشان کی محبت نے اسے خوشی تو دی تھی، لیکن اس کے اندر کی تشنگی کبھی ختم نہ ہو سکی تھی۔ عبداللہ اسے سمجھاتا تھا، اس کے بنا کہے عبداللہ اس کے ہر احساس سے واقف ہو جاتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ ثانیہ کو اس سے بے پناہ محبت ہو گئی تھی۔ وہ ذیشان کو بھلا کر آگے بڑھنا چاہتی تھی، لیکن اس کی ماں بار بار ذیشان کا ذکر کر کے اسے بلیک میل کرتی اور اس سے پیسے وصول کرتی۔ ثانیہ کی ماں نے اس کی یہ شادی اسی لیے تو کروائی تھی، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ اس کی بیٹی کا دل بدل جائے گا اور وہ اپنے شوہر سے محبت کر بیٹھے گی، ورنہ اس کی ماں کا منصوبہ تو یہی تھا کہ وہ کچھ عرصے بعد دونوں کی طلاق کروائے گی اور طلاق کے نام پر خوب پیسہ بھی وصول کرے گی۔ ثانیہ نے بڑی مشکل سے اپنے گھرستی کو اپنی ماں کی بری نظر سے بچایا ہوا تھا، لیکن اب اس عاشق نے آ کر سب کچھ تباہ و برباد کر دیا تھا۔ فون رکھے کتنی ہی دیر وہ آنسو بہاتی رہی تھی، ماضی کے غلطیاں سے رونے پر مجبور کر رہی تھی۔ کون ہو سکتا تھا یہ؟ بس ایک اسی سوال کا جواب مل جاتا تو بہت سے مسئلے حل ہو جاتے۔ اور پھر روتے روتے ہی وہ سو گئی تھی۔ رات بھر بھی جاگی تھی، اسی لیے کافی گھنٹوں کی نیند کے بعد وہ شام کے وقت اٹھی تھی۔ اٹھتے ساتھ ہی اس نے کھڑکی کے پردے ہٹائے تھے اور پھر واش روم کا رخ کیا تھا، لیکن ایک بار پھر اسے واش روم میں ایک خوشبو میں بسا خط ملا تھا۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارا شوہر تمہارے قابل نہیں ہے، پھر مجھے اپنا کیوں نہیں لیتی؟ ثانیہ نے مٹھی میں خط کو دبوچے ڈسٹ بین میں پھینکا تھا اور بنا شاور لیے باہر نکل آئی تھی۔ اس کا فون پوری طرح بج رہا تھا۔ ایک نیا انجانا نمبر تھا، اس نے فون اٹھا کر کان پر لگا لیا۔ یہ پہلی بار تھا جب باقاعدہ فون پر اس کی بات ہو رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہی انجان شخص دوسری طرف موجود ہوگا۔ میری محبت تمہیں مکمل کر دے گی ثانیہ، بس ایک بار میری ہو جاؤ۔ دھیمی سی سرگوشی میں اس نے پھر وہی بات دہرائی تھی۔ نہ سامنے آتے ہو، نہ نام بتاتے ہو،
मोहब्बत का दम भरते हो इतना हौसला भी नहीं कि अपना चेहरा मुझे दिखा सको। सानिया गुस्से में बोली थी। ठीक है, मिल लूंगा तुमसे, दिखा दूंगा अपना चेहरा। अगर मैं तुम्हारे शोहर से ज़्यादा खूबसूरत हुआ तो क्या तुम मुझे अपना लोगी? दौलत तो मेरे पास तुम्हारे शोहर से कहीं ज़्यादा है। ये कहकर वो ज़ोर से हंसा था। तुम्हारा चेहरा कितना ही हसीन क्यों ना हो, मोहब्बत मुझे अपने शोहर से ही है, और मैं ऐसे किसी से भी मुलाकात नहीं कर सकती। ये तो तुम हो जो मेरे कमरे में बिना इजाज़त चले आते हो। रही बात तुम्हारी दौलत की, तो मुझे उससे कोई सरोकार नहीं। सानिया ने गुस्से में जवाब दिया था। अच्छा, अपनी साइड टेबल पर तो देखो। उसकी बात पर सानिया चौंकी थी, और साइड टेबल पर नज़र पड़ते ही हैरान रह गई थी। एक ज्वेलरी बॉक्स रखा हुआ था। जैसे ही उसने ज्वेलरी बॉक्स खोला तो हीरों का एक साइड जगमगा रहा था। सानिया का मुंह खुला का खुला रह गया था। इतना हसीन डायमंड ज्वेलरी सेट उसने अपनी जिंदगी में ना देखा था। कहो तुम्हारी और मेरी पसंद एक है? कहो तुम मेरी हो? वो मुस्कुराते हुए पूछ रहा था। सानिया ने एक लम्हे में वो सेट उठाकर दूर फेंक दिया था। ना मैं तुम्हारी हूँ और ना ही इन चीज़ों से तुम्हारी हो सकती हूँ। मैं सिर्फ अब्दुल्ला की हूँ। अच्छा, तो फिर ज़ीशान से मिलने क्यों गई थी? बताओ, क्या तुम्हारे शोहर को तुम्हारी साबका मोहब्बत का इल्म है? ज़ीशान का जिक्र करते उसका लहजा तल्ख हुआ था, पर सानिया की जान निकली थी। तो माजी का ये बाप भी उस अनजान शख्स पर आया था। वो मेरा माजी था, मेरी गलती, मेरी जवानी की भूल। निकाह के बाद मैंने सिर्फ अपने शोहर से मोहब्बत की है, और उससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, ना कुछ जानती हूँ। पर अगर तुमने मुझे फ़ोन किया तो मैं अपने शोहर को तुम्हारे बारे में भी सब कुछ बता दूंगी। बेहतर यह है कि दोबारा मुझे फ़ोन ना करना। तुम लाख खूबसूरत और अमीर सही, लेकिन अब्दुल्ला नहीं हो सकते। सानिया ने गुस्से में फ़ोन बंद किया था और रोने लगी थी। वो मानती थी कि उससे जवानी में भूल हुई थी। जज्बात में बहकर उसने ज़िशान के हाथ को थामा था, लेकिन उसकी नीयत तब भी बुरी नहीं थी। वो तब भी ज़िशान को अपनाना चाहती थी, और आज भी वो अब्दुल्ला के साथ बिल्कुल सिंसियर थी। लेकिन ये दुनिया थी जो उसे आगे बढ़ने ही नहीं दे रही थी। कितने ही घंटों तक वो रोती रही थी, और फिर सारी रात भी ऐसे ही गुजरती थी। ना उसने कुछ खाया पिया था और ना ही दोबारा सोई थी। और फिर अगले दिन जब वो नाश्ते के लिए नीचे उतरी तो उसका नर्वस ब्रेक डाउन हुआ था, और वो बेहोश हो गई थी। मुलाजमों ने उसे अस्पताल पहुंचाया था। अब्दुल्ला को खबर कर दी थी। शाम तक अब्दुल्ला उसके सरहाने पहुंच चुका था। अब्दुल्ला को देखकर वो उसका हाथ पकड़ती रोती चली गई थी, और उसने अब्दुल्ला को खुद अपने मुंह से सब कुछ सच बता दिया था, चाहे वो ज़िशान वाली बात थी या फिर उस अनजाने इंसान की हरकतें। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कौन था जो उसकी इस शादीशुदा ज़िंदगी को तबाह करना चाहता था। इसीलिए उसने अपने मुंह से सब कुछ अपने शोहर को बताना मुनासिब समझा। अब्दुल्ला उसके लिए बेहद परेशान था। पूरा एक दिन हॉस्पिटल में गुजारने के बाद वो उसे लेकर घर आ गया था। सानिया इंतज़ार में थी कि कब अब्दुल्ला उससे मज़ीद सवाल जवाब करेगा, ज़िशान के बारे में पूछेगा, गुस्सा करेगा कि उसने इसे अपने माज़ी का क्यों नहीं बताया। लेकिन अब्दुल्ला ने उससे कुछ भी ना कहा था। अब्दुल्ला के आने के बाद अनजान नंबर से कोई फ़ोन आया था, और ना ही दोबारा उसे कोई गिफ्ट मसूल हुआ। अलबत्ता अब्दुल्ला ने उसके सामने ही सिक्योरिटी सख्त कर दी थी। चौकीदार को भी खूब डांटा था, और मुलाजमों से भी लापरवाही के लिए सवाल जवाब किए थे। साना की तबीयत पूरी तरह संभली तो वो खुद ही अब्दुल्ला के सामने बैठ गई, और उससे माफ़ी मांगने लगी कि उसने ज़िशान के बारे में पहले उसे कुछ ना बताया। अब्दुल्ला ने उसे अपने सीने से लगाया और कहने लगा, माजी को ना दोहराओ। मैं आ गया हूँ ना, दोबारा तुम्हें तन्हा छोड़ कर नहीं जाऊँगा। जहाँ जाऊँगा तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊँगा। आपके बिजनेस ट्रिप का क्या हुआ? आप तो दरमियान से ही लौट आए। सानिया को अचानक ख्याल आया था, मैं अपने पार्टनर्स को वहाँ छोड़ आया हूँ, वो सब कुछ देख लेगा। मेरे लिए तुम ज़्यादा अहम थी। ये कहते उसने सानिया पर अपनी मोहब्बत निछावर की, और अब्दुल्ला की कुर्बत में वो खुद को ना सिर्फ महफूज तस्वुर कर रही थी, बल्कि उसने अपना आप खुद ही अब्दुल्ला के हवाले कर दिया था। अब्दुल्ला की बाहें उसके लिए दुनिया की पुरसकून जगह थी। धीरे धीरे दिन गुजरने लगे थे। जिंदगी पुरसकून हो चुकी थी। वो अब अपनी माँ की धमकियों से भी खौफजदा नहीं होती थी, क्योंकि अब उसका माजी अब्दुल्ला पर खुल चुका था। वहाँ अनजान आशिक भी कहीं दफन हो चुका था। 6 महीने बहुत खुशगवार तरीके से गुजर गए थे। अब्दुल्ला ने पहले से भी ज्यादा सानिया का ख्याल रखना शुरू कर दिया था। वो खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझ बैठी थी, लेकिन यही उसकी गलत फहमी थी। एक दिन वो यूं ही बंगले में घूमते घूमते पीछे कंट्रोल रूम तक चली गई थी, जहाँ से बाहर के कैमरे कंट्रोल होते थे। वैसे कंट्रोल रूम के बारे में ज्यादा कुछ खबर तो नहीं थी, बस वो यूं ही सिस्टम देखने गई थी। उसे ये सब कुछ बड़ा पसंद था। वो खुद भी कंप्यूटर में बहुत आगे तक पढ़ाई करना चाहती थी, लेकिन हालात ने इजाज़त नहीं दी थी। ऐसे ही सीट पर बैठते वो सिस्टम चेक करने लगी, जब ये देखकर वो शॉक रह गई थी कि फिर मैं कुछ कैमरे ऐसे भी थे जो इसके लैपटॉप से ज्वाइन नहीं थे।
जिन के बारे में उसे कुछ खबर नहीं थी। वो बग़ौर हर एक चीज़ का जायज़ा लेने लगी और फिर अचानक ही वो कुछ ऐसी फाइल्स तक पहुँची जिसने उसे शॉक कर दिया। उसके लैपटॉप पर जिन कैमरास की वीडियो चला करती थी, वो एक ही जैसे पैटर्न पर रिकॉर्डेड थे। वो लाइव वीडियो नहीं थी, बल्कि वो रिकॉर्डेड वीडियो थी जो न जाने कब रिकॉर्ड करके सेट की गई थी और कुछ इस अंदाज से लगाई गई थी कि देखने में वो इसे लाइव मालूम होती थी। वो इसे आगे पीछे करके जिस तरह भी देखती, वही मंजर स्क्रीन पर चलते थे, जो खाली साफ सुथरे घर के थे। और ये बात उसे पहली दफ़ा पता चली थी। उसने फ़ौरन ही इस इंसान को फ़ोन लगाया था जो इनके घर में ये सारी सेटिंग्स वगैरह की देखभाल करता था। कुछ ही देर बाद वो चला आया था। जी मैडम, क्या सीसीटीवी कैमरास ठीक तरह से काम नहीं कर रहे? सानिया ने उसके सामने सिस्टम करते हुए कहा था। ये कौन से कैमरे हैं? ये मेरे लैपटॉप पर सेट क्यों नहीं है? उसने एक नज़र डाली और कहने लगा, ये हिडन कैमरास हैं जो चोरी वगैरह के वक्त के लिए इंस्टॉल किए गए थे। ये आपके नहीं बल्कि अब्दुल्ला साहब के कंप्यूटर में चलते हैं। और मेरे लैपटॉप पर रिकॉर्डिंग क्यों चलती है? वो गुस्से में पूछ रही थी। कुछ लम्हों के लिए वो खामोश हुआ और फिर कहने लगा कि साहब ने कहकर ये सेटिंग करवाई थी जब वो मुल्क से बाहर जा रहे थे, ताकि उनके पीछे आप ज़्यादा परेशान ना हो और घर की देखभाल वो खुद ही करना चाहते थे। सरसरी से अंदाज में कहता वो सानिया पर बिजली गिरा गया था। ठीक है, जाओ, लेकिन साहब से कुछ ना कहना। उसने उसे वापस भेज दिया था। पर फिर उस रात अब्दुल्ला के सोने के बाद उसने अब्दुल्ला का लैपटॉप चेक किया था और उसे ये समझने में ज़्यादा देर नहीं लगी थी कि वो अनजान शख्स अब्दुल्ला ही था। उसने अब्दुल्ला के फ़ोन को चेक किया था, जिसमें एक्स्ट्रा सिम थी। अब्दुल्ला के पास 2 फ़ोन थे और दोनों में एक एक्स्ट्रा सिम थी और वही अनजान नंबर थे जिससे सानिया को फ़ोन आते थे। सानिया हक्का-बक्का सी बैठी थी जब अब्दुल्ला की नींद में से आँख खुली थी और फिर उसने अब्दुल्ला से सवाल-जवाब शुरू कर दिए थे। अब्दुल्ला ने सर झुकाकर उसकी बात का एतराफ़ कर लिया था कि वो सानिया को चेक करना चाहता था, क्योंकि उसे ज़ीशान के बारे में खबर हो गई थी। सानिया अपने भाई को जो लाखों रुपए दे रही थी सानिया जो अपने भाई को लाखों रुपए दे रही थी, उससे भी वो अनजान नहीं था। वो जानना चाहता था कि कहीं सानिया उसे धोखा तो नहीं दे रही, इसीलिए उसने जानबूझकर उसे परेशान किया था। ये खेल शायद काफ़ी लंबे अरसे तक चलता, अगर सानिया हीरों का सेट दीवार पर मारकर अब्दुल्ला के साथ अपनी मोहब्बत का एतराफ़ न करती। अब्दुल्ला ने सर झुकाए अपनी इस गलती का एतराफ़ किया था कि सानिया पर शक करने के साथ-साथ उसने उसे आज़माया भी था। कितनी ही देर तक वो अब्दुल्ला को देखती रह गई थी। तो क्या उस रात कमरे में वो मुँह पर मास्क लगाए आप ही थे? उसने बामुश्किल अल्फ़ाज़ अदा किए थे। हाँ, मैं ही था। मैंने लेंस लगाए थे, मुझे आवाज़ बदलनी आती है। मैंने अपने यूनी में काफ़ी प्ले किए थे, इसलिए मैं बआसानी आवाज़ भी बदल लेता हूँ और किसी को पता भी नहीं चलता। अब्दुल्ला की बात पर सानिया बस खामोश हो गई थी और फिर अगली सुबह उसने अपना सामान उठा लिया था। मैं वापस जा रही हूँ अब्दुल्ला, मुझे नहीं लगता कि अब हम साथ रह सकते हैं। टूटे हुए लफ्ज़ों में उसने अब्दुल्ला से अलविदा चाहा था। अब्दुल्ला फ़ौरन ही हाथ जोड़कर उसके सामने खड़ा हो गया था। मुझे माफ़ कर दो, मैं जानता हूँ मैंने तुम्हें आज़मा कर गलती की है, लेकिन मुझे खौफ़ था कि कहीं तुम मुझे धोखा तो ना दोगी। तुम बहुत खूबसूरत हो, जवान हो, उम्र में मुझसे बहुत छोटी हो, जबकि मैं एक आम सी शक्ल का मामूली सा आदमी। मेरे पास सिवाय दौलत के कुछ नहीं, इसीलिए मुझे लगता था कि कभी न कभी तुम मुझे धोखा दे जाओगी। सानिया फूट-फूट कर रोने लगी थी। अब्दुल्ला ने उसे सीने से लगा लिया था। मेरी मोहब्बत पर अब भी आपको एतबार है या नहीं? आंसू बहाते वो अब्दुल्ला की जानिब देख रही थी। मैं तो तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, तुम पर आंखें बंद करके एतबार भी करता हूँ। बस कभी-कभी दिल में वसवसे सर उठाते हैं, लेकिन अब मेरे सारे अंदेशे धुल गए हैं। एक आखिरी बार कहो कि तुम मेरी हो। उसकी बात पर सानिया मुस्कुरा दी थी। आखिरी बार नहीं, मैं हर बार कहूँगी कि मैं तुम्हारी हूँ। सानिया ने खुद को अब्दुल्ला के हवाले किया था। कभी-कभी कुछ रिश्ते शक की नज़र हो जाते हैं और इसीलिए सब कुछ खत्म हो जाता है। रिश्तों से शक को निकाल देना ही बेहतर है। इसीलिए अगर आपके दिल में भी किसी बात को लेकर कोई शक व शुबहात हों, तो उसे बात करके दूर कर लीजिए। रिश्तों को टूटने ना दीजिए।